अस्सलाम वालेकुम। इस एपिसोड के आगाज में आप देखेंगे कि बेहिंदर एक जगह सोने के सिक्के छुपा रहा था, जिसके बाद हुसैन कहता है कि मुझे ये उलूफ नाकाबिल एतमाद लगता है सरदार। ये सुनकर बेहिंदर कहता है क्या तुम मेरे फैसले पर सवाल उठा रहे हो? हुसैन कहता है अगर इसने आपको नुकसान पहुंचाया तो जनाब। बेहिंदर कहता है मुझे असल नुकसान उस्मान पहुंचा रहा है। मालमराजी किला की फतह के दौरान क्या मैंने अपनी जान दाव पर नहीं लगाई थी? जान छोड़ो, क्या मैंने अपना माल दाव पर नहीं लगाया था? इस उस्मान सरदार ने तुर्गुत को अपने सर पर उठा दिया। हुसैन कहता है आप बेहतर जानते हैं जनाब। बेहिंदर कहता है बिल्कुल मैं जानता हूँ। जब वो फतह कर के लिए जाता है तो वो कहता है कि आओ बेहिंदर मेरी मदद करो, और जब फतह हासिल करता है तो मुझे दावत में बुलाता भी नहीं और कहता है जाओ बेहिंदर अपनी दुकान पर काम करो। इस तरह की नाशुक्री सिर्फ उस्मान जैसा मुनकर इंसान ही कर सकता है। तुम इंतजार करो हुसैन, मैं इन सब को मजा चखाऊंगा, चाहे वो उस्मान हो या तुर्कुत हो या उक्तम। अब मैं उलूफ का साथ दूंगा। दूसरी जानिब बेंगी खातून बेहिंदर बे से कहती है कि किला फतह करने के लिए उस्मान सरदार ने आपको इस्तेमाल किया, लेकिन दावत में उसे मदऊ नहीं किया गया। आप भी पहले देखें फिर उसके मुताबिक अमल करें। यह सुनकर उक्तम सरदार कहता है मैं देख रहा हूँ, लेकिन मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। उसने बेहिंदर को तो नहीं बुलाया, लेकिन हमें क्यों बुलाया? बेंगी खातून कहती है कि वो आप और दीगर सरदारों के सामने अपनी ताकत का मुजाहिरा करना चाहता है। अब देखते हैं कि वो किला किसको देता है। दूसरी तरफ उस्मान सरदार अपने सिपाहियों के साथ मौजूद है और कहता है कि अगर हमने एहतियात न की तो वो दोबारा मालमराजी किले को हमसे छीन सकते हैं। ये सुनकर तुर्गुत कहता है कि हमें क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना होगी साहिब। उस्मान सरदार कहता है कि हम रुकेंगे नहीं, अगर हम रुक गए तो अपनी तलवारों को उनके सामने रख देंगे। अगर मसलसल हमलों पर है तो उनको रोक सकते हैं। अब हम कोबरी हिसार किला हासिल करेंगे। ये सुनकर अख्तमुर कहता है क्या हमें थोड़ा संभल नहीं लेना चाहिए? अभी वो जो चौकन्ने हो गए होंगे। ये सुनकर उस्मान सरदार कहते हैं बिल्कुल वो इसी तरह सोचते हैं। वो इसी तरह सोच रहे होंगे कि जिस तरह हमने बेलिजिक के बाद एनाकोर हासिल किया, इसी तरह हम मालमराजी किला हासिल करने के बाद कोबरी हिसार फतह कर लेंगे। वो देहातों से फौज बुला रहे हैं और अपनी दीवारें मजबूत कर रहे हैं। मरून खातून कहती है आप क्या करेंगे उस्मान साहब? ये सुनकर उस्मान कहते हैं कि हम ऐसा दिखाएंगे कि हम रुके हैं, लेकिन चुपके चुपके से अपनी तैयारियां जारी रखेंगे। जब वो समझेंगे कि हम रुक गए हैं तो वो सब सुस्त पड़ जाएंगे और फिर हम उन्हें मार डालेंगे, लेकिन ये फिर भी मालमराजी किले की तरह आसान नहीं है। बाला खातून कहती है कि यह भी आसान नहीं था। उस्मान सरदार कहता है कि सरदारान को बुलाओ, मैं मालमराजी किले के लिए हाकिम का ऐलान करने वाला हूँ। ऐलान के फौरन बाद हम अपनी फतह की तैयारियां शुरू कर देंगे। ये सुनकर सब लोग जाने लगते हैं तो उस्मान सरदार कहता है बुरान कमांडर रेमोस को ले आओ। ये सुनकर बुरान वहां से चला जाता है। दूसरी जानिब अख्तम सरदार बेंगी खातून से कह रहा था अगर उन्होंने मुझे फतह के लिए बुलाया होता तो मुझे उम्मीद होती कि वो किले की हुक्मरानी मुझे देंगे, लेकिन अब ऐसा लगता है कि वो किला तुर्गुत को देंगे। बेंगी खातून कहती है कि इसीलिए उन्होंने आपको नहीं बुलाया था। अगर आप फतह में शामिल होते तो किला आप ही का होता। यकीनी तौर पर वो किला तुर्गुत को देने वाला है। उक्तम सरदार कहता है कि तुम सही कह रही हो, तुम हमेशा सही कहती हो, लेकिन मैं ही समझ नहीं पाता। बेंगी खातून कहती है अगर आपने पहले ही मेरी बात सुनी होती तो सरदार आला आप होते, उस्मान सरदार न होता। यह सुनकर उत्तम सरदार खड़ा हो जाता है और कहता है कि चलो दावत पर चलते हैं, लेकिन अतिथिक वो कहाँ है? क्या वो नहीं चलेगी? बेंगी खातून कहती है कि इसके पास बहुत सारा काम है, वो नहीं चलेगी, वो अपना काम मुकम्मल करने के बाद आ जाएगी। यहाँ दूसरी जानिब शामिल बेंदर के पास आता है और कहता है कि खैर होगी इंशाल्लाह। ये कहकर वो कहता है कि उस्मान साहब के यहाँ दीवान है और तमाम सरदारान को बुलाया है। ये सुनकर बेंदर कहता है हमारे सरदार के अल्फाज हमारे लिए हुक्म का दर्जा रखते हैं, हम सबसे पहले वहाँ पर पहुँच जाएंगे। दूसरी जानिब कमांडर रेमोस उस्मान सरदार के पास पहुँच जाता है और कह रहा था कि तुमने हकीकत देख ली, तुमने ये भी देख लिया कि जो भी हक के सामने खड़ा होता है उसका अंजाम क्या होता है।
کیا میں تم پر بھروسہ کر سکتا ہوں؟ یہ سن کر ریموس کہتا ہے، کچھ کہنے کی کوشش کرتا ہے لیکن عثمان سردار کہتا ہے، اگر مجھے تم پر بھروسہ نہ ہوتا تو تمہارا سر کب تک قلم کر دیا ہوتا۔ اب تم شہنشاہ کے پاس جاؤ اور اسے بتاؤ کہ تمہارے تخت کا واحد وارث کانتاکوزینوس میرے پاس ہے۔ ریموس کہتا ہے کہ مجھ پر بھروسہ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ اگر کانتاکوزینوس اولوف کے ساتھ کام کر رہا ہے تو آپ چاہیں گے کہ اسے زندہ رکھیں۔ عثمان سردار کہتا ہے، میں اسی لیے تو شہنشاہ کی طرف بھیج رہا ہوں، تم شہنشاہ کے وفادار ہو، اگر تم یہاں رہے تو کانتاکوزینوس کو قتل کر دو گے۔ ریموس کہتا ہے کہ دشمنوں کے جال میں پھنس کر امید کرتے ہیں کہ آپ شہنشاہ کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں رکھیں گے، آپ ایک بہترین دوست ہیں۔ یہ سن کر عثمان سردار کہتا ہے، تمہارا راستہ آسان ہو۔ جس کے بعد ریموس وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری جانب اولوف اپنے اڈے پر موجود ہے اور کہہ رہا ہے کہ ریموس کو ہم عثمان کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے، یعنی شہر اور مارمراجک ہر جگہ پر نظر رکھو۔ یہ سن کر فریک کہتی ہے، عثمان ریموس سے کیا چاہتا ہے؟ اولوف کہتا ہے، یہ تو ہمیں تاجر بہندر ہی بتائے گا، اس کی بدولت عثمان کا ہمیں ہر قدم معلوم ہو جائے گا۔ فریک کہتی ہے، اگر ہم بہندر کو بہت سارا سونا دیتے ہیں تو وہ ہمارے لیے کام جاری رکھے گا۔ یہ سن کر اولوف کہتا ہے کہ تو عثمان کے لیے بہت سارا سونا قربان کر سکتا ہوں، اور جب ہمارا کام ختم ہو جائے گا تو ہم اپنا سونا واپس لے لیں گے۔ دوسری جانب عثمان سردار کے سپاہی ایک کمرے میں بیٹھ کر کھانا کھا رہے تھے۔ اسی دوران الگن خاتون وہاں پر آ جاتی ہے اور سب کو مزیدار کھانا دینے لگتی ہے۔ جرکتائی کہتا ہے، میں یہاں پر ہوں، مجھے بھی دو۔ یہ سن کر الجن خاتون جو ہے وہ کہتی ہے کہ میں نہیں سن سکتی، مجھے تمہاری آواز بالکل نہیں آ رہی۔ یہ کہہ کر وہ دوسرے سپاہیوں کو کھانا بانٹنے لگتی ہے۔ جرکتائی کہتا ہے، میں بہت بھوکا ہوں، مجھے کھانا دیں۔ یہ سن کر الگن خاتون اس کی پلیٹ میں ایک بوٹی رکھتی ہے۔ جرکتائی کہتا ہے، اس سے کون سیر ہو سکتا ہے؟ الجن خاتون کہتی ہے، جو آپ نے کافی پہلے کھایا تھا اس کا حساب لگاؤ۔ یہ سن کر جرکتائی بہت غصے میں آ جاتا ہے۔ بران کہتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ کوبری حصار کا قلعہ حاصل کرنے کے بعد وہ وظیفہ عثمان سردار تمہیں دیں گے۔ یہ سن کر الگن خاتون پر پریشان ہو جاتی ہے اور سارا کھانا وہاں پر رکھ کر باہر چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد گربوز اور جرکتائی اس برتن پر ہاتھ ڈالتے ہیں اور اپنی اپنی طرف کھینچنے لگتے ہیں۔ الگن خاتون باہر پریشانی کی حالت میں جا رہی ہوتی ہے اور کہہ رہی ہے کہ یہ کوبرو حصار کیا ہے، کیا معاملہ ہے؟ بہندر بھی وہاں سے گزر رہا تھا، جس کے بعد وہ الگن خاتون کی باتیں سن لیتا ہے اور اس کے پیچھے جانے لگتا ہے۔ یہ دیکھ کر حسین کہتا ہے، جناب آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کیا دیوان اوپر نہیں ہے؟ بہندر کہتا ہے، دیوان اوپر ہے تو ادھر جاؤ، ادھر کیا کر رہے ہو؟ یہ کہہ کر وہ الگن خاتون کے پیچھے جانے لگتا ہے۔ کچھ دیر کے بعد وہ باورچی خانے کے دروازے پر آ جاتا ہے۔ اندر الگن خاتون دوسری خاتون سے بتا رہی تھی۔ دوسری خاتون جب پوچھتی ہے تم کیوں رو رہی ہو تو وہ کہتی ہے کہ عثمان سردار کوبری حصار فتح کرنے جا رہے ہیں اور جرکتائی کو وہاں پر وظیفہ دیں گے، اور پھر یہاں پر کھانا کون کھائے گا، اور ہمارے جو محل کی ہیں وہ ان کے ختم ہو جائیں گی۔